उसके लिए फैमिली का होना ज़रा रुकावटें हैं बहुत, क्योंकि बाद में बच्चों को किसी मुकाम पे पहुंचाना, फिर वो एल्बम नहीं बन सकते, बहुत सारे काम होते जाते हैं। तो नहीं चाहिए, शादी करनी नहीं चाहिए। होंगी बस, अब क्या बताएं, मतलब है ही कुछ ज़्यादा, 300-400 के करीब। हालात से आगाही के लिए खबरें बहुत शौक से सुनती हैं। आपकी मुल्की सियासत में किस हद तक दिलचस्पी है? मेरा ख्याल है हर आर्टिस्ट को इस वक्त मुल्क की सियासत से दिलचस्पी है। मुल्की सियासत के कौन कौन से अहम नाम आपकी मौसीकी के मद्दार रहे? जी, मुझे अपने आप पे बड़ी एक खुशकिस्मती मैं समझती हूँ कि हमें जो हमारे सरबराह थे मुल्क के, अयूब खान और भुट्टो साहब, ये याहिया जी और प्रेसिडेंट ज़िया साहब, और ये हमारे नामी जो चीदा लोग हैं, चौधरी ज़हुरुल्लाह साहब, ये जहाँ भी हमारे प्रोग्राम होते थे, इनको अगर बताया जाता था तो ये कह रहे थे कि ऑनर, बड़ा हमें तो खुशी हुई कि वो आए हुए हैं, उनको सुनने का मौका मिलेगा। तो हम लोगों की ज़िंदगी का एक यही मकसद होता है कि हमें एक अच्छी रिस्पांस मिली। अब आप देख लें, हम अभी तक उसी यादों से एक अच्छी सी सोच लेके बैठे हुए हैं कि कितने वो वक्त अच्छे, और हम लोगों को कितनी कदर हुई और कैसे हम लोगों को सराहा गया। बगे छनक घुंघरवा बजे रे, कैसे जाऊं पिया पास है आली, कैसे जाऊं पिया पास है आली। क्लासिकी मौसीकी ज़वाल का शिकार क्यों हो रही है? बस ये एक दुख वाली बात है कि जो आगे बच्चे खान साहबों के, उन्होंने पूरी तवज्जो ही नहीं दी। हालांकि उन्हीं का सारा ये सिलसिला था कि वही आगे बढ़ते, फिर आगे यंग जनरेशन को तालीम देते, सिखाते। आपने अपनी गायकी में जदीद आलात का इस्तेमाल नहीं किया, गायकी का जदीद अंदाज इख्तियार नहीं किया, इसकी क्या वजह है? ये हमारा काम ही नहीं था। मुझे म्यूज़िक डायरेक्टर को किसी को साथ शामिल करके, कोशिश करके, चेंज करके कुछ मैं करती, लेकिन मैं तो अभी अपने गाने में ही पूरे, और आपको नए रिकॉर्डिंग नहीं की, तो ये चीज़ें नई रिकॉर्डिंग करूँगी आपके हालात से, थोड़ा सा उसमें भी जदीद कोशिश कर लेंगे। लेकिन ये जो मेरा ख्याल है, जदीद कोशिश सजती नहीं। गज़ल, दाग की गज़ल हो या सौदा की गज़ल हो, फैज़ साहब हो, फराज हो, इनको मॉड कर देंगे तो वो एक म्यूज़िक का जो माहौल है, वो गज़ल आपको फिर गज़ल नहीं लगेगी। आप गाना गाते हुए अपने बाजू और हाथ का एक ख़ास अंदाज में इस्तेमाल करती हैं, क्या इससे गायकी में मदद मिलती है? हाँ जी, ये तो बड़ी पूरी सुरों की मूवमेंट हम लोगों की ये है कि तान दी तो हाथ का ये, उसको जब तक ये ज़ाहिर नहीं करेंगे, वो आवाज़ भी हमारी सेट नहीं होती। कुछ शुरू से ही हमारे उस्ताद जी ने भी यही सिखाया था कि भाई ये हाथ की मूवमेंट खूबसूरत तरह से करो, ऐसे ऐसे नहीं हाथ मारने। अब ये सा पे गए तो फिर वो उसके पूरा सुर का वो अंदाज़ बनता है। ये चीज़ें बड़ी लाजमी है, कोई जान के नहीं करते, वैसे ही हो जाता है, उससे आवाज़ पे काफ़ी कंट्रोल हो जाता है। रात के खाने पर पूरी फैमिली इकट्ठी थी। क्या शादी और बच्चे अच्छे फनकार के रास्ते में रुकावट बनते हैं? बेशक बनते हैं जी, क्योंकि अब आके ये इस फैसले पे पहुँचे कि बहुत ही गलती है कि आर्टिस्ट ने जितना इल्म सीखा हो म्यूज़िक के लिहाज से, उसके लिए फैमिली का होना ज़रा रुकावटें हैं बहुत, क्योंकि बाद में बच्चों को किसी मुकाम पे पहुँचाना, फिर
ان کی جدوجہد میں آ کے پھر نہ ریاضت، نہ اپنے ماحول کے لوگوں سے مل سکتے ہیں، نہ انہیں ٹائم دے سکتے ہیں، نہ میوزک کی نئی کمپوزیشنیں ہو سکتی ہیں، البم نہیں بن سکتے، بہت سارے کام رہ جاتے ہیں۔ تو نہیں شادی کرنی نہیں چاہیے۔ آپ ہمیشہ ساڑی پہنتی ہیں، اس کی کیا خاص وجہ ہے؟ ساڑی مجھے بچپن سے ہی بڑا شوق تھا۔ میری ہمشیرہ مختار بیگم وہ زیادہ تر اسٹیج پرفارمنس میں ساڑی پہنتی تھی، اور ویسے بھی نارمل لائف میں بھی کہیں دعوت پہ جانا تو ساڑی، تو وہ مجھے بھی ذہن میں وہی شوق رہا۔ لمبے لمبے کانٹے میں پہنتی تھی، ہائی ہیل کی جوتی اور انہی کی ساڑی نکال کے پہن لینی، پھاڑ بھی دینی۔ آپ کے پاس کل کتنی ساڑیاں ہوں گی؟ ساڑی ایک دفعہ پہنی، دو دفعہ، بس پھر وہ ختم، بس باقی تو عام ہو جاتی ہے نا، پھر ساڑی میں ہوں گی تقریباً، بس اب کیا بتائیں، وہ تو ہیں ہی کچھ زیادہ، 300-400 کے قریب جو نہیں پہنی جاتی الگ کر دیتے ہیں، پھر وہ پہنچ جائیں گی 1000 تک، کہاں تک اس کا گنتی نہیں کبھی کی۔ آپ اپنی زندگی میں کن شخصیات سے متاثر ہوئی ہیں؟ میں تو جی موسیقی کے سلسلے میں مختار بیگم تو میری بہن تھیں، اور ان کا بھی ایک انداز میں نے اپنایا، ان سے متاثر ہوئی، کچھ انہوں نے سکھایا بھی۔ پھر بیگم اختر سے، اور ویسے کلاسیکل میں وہ ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی شخصیت روشن آرا بیگم، ان کو سن کے تو ایک دفعہ تو تھرکا جاتے، جھنجھلا جانا کہ کیا کیسے گا رہی ہیں، اتنی تیار اور اتنی خوبصورت، آنا جانا، سروں کو دیکھنا سنبھل کے، بس وہ قیامت کی طرح سے وہ تان آتی تھی، اور یہ جا رہی ہے، سر دیکھ رہے ہیں، بس وہ لوگ بہت ہی ذہن پہ ان کا اثر تھا کلاسیکل میں۔ نور جہاں بیگم سے آپ کی دوستی بھی رہی، آپ ہم عصر بھی تھیں، ان سے کیسے تعلقات رہے؟ بہت پیارے اچھے تعلقات، بہت پیار کرتی تھی۔ جس وقت ان کا دل جاتا تھا بس فون کرنا، بس انہیں آ جاؤ، بس میں گڈی بھیج دینی ہے، بس کچھ نہیں میں سننا، کھانا تاڈے سے تیار، بس جلدی پہنچو، اگر دیر کی تھی تو میں آ جاؤں گی۔ مطلب اتنے پیار ان کے، ایک اچھا چاہت تھی، اور جو بڑے آرٹسٹوں میں کم ہوتی ہے۔ پاکستان میں گلوکاری کے سٹینڈرڈ کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ اس کے لیے تو جی یہی ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں میوزک کے، ان میں میوزک ان کو ذرا سوچنا چاہیے، وہ کچھ مشورے کریں، کچھ آپس میں میوزک آرٹسٹ مل کے کچھ رائے کریں، کہ صرف وہاں تعلیم دی جاتی ہے اداروں میں، آرٹ کونسل ہو گیا، ریڈیو پاکستان ہے، یہ ہمارے سارے ادارے ایسے ہیں کہ یہ پہلے تو اتنے انوالو تھے، ہمارے جتنے بھی افسر تھے، اسٹیشن ڈائریکٹر سے لے کے پروڈیوسر تک، میوزک کو بڑا اپریشیٹ کرنا، اور نئے سے نئی اچھی کمپوزیشنیں، کلاسیکل کو نمایاں ایک حیثیت دینی۔ لیکن اب یہ بالکل ہو گیا جی، وہ تو آج کل پسند ہی نہیں کیا جاتا۔